अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। बहस पो खम्स बारेनुयत पा बोनी जहीजियला मतला या साला अगर मलदन नारे ले खाइक लखे जहीजियला जमा बेन दुफयत बिदा चिगान कुरिका खमस पमेत्सु अना अगर खोसी पेनेब सागन जखना बोवी जहीजिये मिताक सिखा खोसी मसलन बोवी एकोन छोले खोए एकोन एनु पेनेव जम बेन जख्स देवी खायो तमेत जेविन देवी खमस पगत बस पेनेव सागन जखना खमस पक्खान सो अना सामान बामान लेना या कोई जेवरात ची या सरख मुलची या यो चुस्ची कोई बस पीचिगा ची अगर सामान असासा लेने जखना रहने देवी का खमस मेत्सु और पेनेव अगर सख्त से जखना रहने देवी का खमस देवी नो चिक जरत यानी सोसे और फी हिसाबी मसलन चिगी सी चीज़ लावा तोला खाइक सोनत तानु गाती चाहे बना गाती और फी नुदे हिसाब चीज़ ओके मेत वाना और फी नो बाखैर युद्ध खानी दो चांद हो में अम्मा तको मसलन को दो इन पर तगताला ये जहीज़ी हिसाब खामी ख्वाह दो पर दुनुक मिने जो या दो पर दुनुक जुक तुमिन युद्ध खानी दो युद्ध खानी कंजूसी माबेस अना युद्ध का मकसद पर दो इंदे जहीज़ी एनवानी का मामिन यहाँ दो पर दुनुक मिने जो दूसरे मिने जो सो एतराज़ होता यो तो लबात से क्यों वक्त क्यों से जो मैं कमे दे जाऊँगा जहीज़ी एनवानी के चाह मिने आज़रत बैनवान जहीज़ी मतों चाह ज़बना बैनवान जहीज़ी गामत सुख से सुख बार गोस मताला मैंने दूसरे सामने चांपो बेंगे ना सूदी कर्जा फ्यू से बाक्सों में से 3 लाख 4 लाख सूदी कर्जा फ्यू से सूद बोंगे बाक्सों ला गैरल ला ले चीज़ ज़रूरत है दो बेन ले सोचे लो योत पोतों या मतलब दो से 3 लाख मतलब यांग सिंगा याना तजंगा 3 लाख सूदी कर्जा दो से हराम सूद पेने चिक को अब चीज़ खाने काबिनो गुनाह कबीरे ने मुर्तकिब कोई गुनाह योत पिलो दो वैसे नगाता सूद लक्ष्यों अब यहाँ से कर्जा क्यों जरिए यार सूद है या भाई रोमिला एरानी जो कुत्ता माल दौलत योत कर जाक्सी फ्रूफ्रों मालविस को माथों में आई फ्रूफ्रों इतनी तो बुमोंगा सोफी दे बने या दो अशिपी दे वो सोफी माला ख्वान जानची ख्वान से मामिन मा उन्हें चार्ज चिपे से सोफी दे उन्हें या सुलह होता है देगा आमा खर्चा बे बस कुछ ना रुता फिर या वो गाई चिनोर तो गाई उस्ताद जेट पर खुश आर्गो प्रिंसिपल पे देवी काकी बहु योत पी छारे योत पी खुश आर्गोला या भी फिक्र योत पी योल चाम से दुखेगी खर्चे की नहीं जाक्सी मदरसी नु केलोगी मिठाई क्यों जो प्रिंसिपल को क्यों से रहने में उस्ताद चिक पा अंग्रेजी उस्ताद चिक लाहौर पे योल में केलोगी मिठाई गो सेतास बाक्सवाल में सेतास दो खोलो खलूफ यूँ हुआ कहाँ से चीज़ रहते खर्चा में आता है जरे दी चीज़ात को नाता है से दूसरे चार गोस में इंशाल्लाह दूसरे बाक्सवाल की मौत होने से ड्यूंगामी जम लगाता है सीधो हो बे इस्लाह माशरो ज़रूरी नती वानी यकसानियत इन दुख पे पोदियो से लहमैन इंसान या जुआ अच्छा जो बस दिवीनु कसल बियो अच्छा तादिवीनु गति हैसियत पथले अगर खोसी जहीज़िये जमा बेसना देवी का खमसियो देवी का खमसियो खर्चक मसला चिक पे इताल समझे मायोस इन साल ची नो गति 2 लाख लुस देखने दे 10 लाख पे का गति सरमाए युद्ध 2 लाख नताला फायदा होस जरवाना ये ताला गाल दे 2 लाख पे बेनो गतांग से साल खर्चा पे से न लुस पे भी खा युद्ध पिन जेवने तांग से ले 2 चीज़ों
do masong go pa zal po zen duk pochi so ona zerbana do ngatang si khom si sal po gar nafshui do go jude masalan duse ya la fayda os ina ya di kana ek ainda sal thone बाद ya चीजें इंजू मसन दूसरे यानी साल याला फायदा हो दूसरे मसन यानी दिसंबर इनु यानी हिसाब इन पा याला फायदा हो 2 लाख देखना आइंदा दिसंबर तक यहाँ चीजें यो जेबिन जो दूसरे आता सी manfaat पे 2 लाख पे का यहाँ 20,000 पे फ्यूज ना खर्चा बेचना सा आइंदा साल तक 2 इन मसलन यहाँ से 2 लाख कोई का 20,000 यहाँ से खोमस परफ्यूम्स 1,80,000 पे यारी दे वयो 2 यहाँ आइंदा साल तक यहाँ खर्चा बे ओ या खोमस फ्यू वो खर्चा कुछ जो यहाँ चुप चले दुखता दियो तो आज दे छाम फता ना ये तां इसकाल 1,80,000 पे यहाँ खर्चा बेन सो खर्चा बेन गुआना यहाँ दे 1,80,000 पोला साल ब्यूं समझ लो यारी खदे 20,000 को खोमस फोक फसो और ना जरबना ता दो पदुनु 1,80,000 को छम जागला छम जब यहाँ मिन फिदे 20,000 को छोन मिनी याव फरिज़े बिन खोमस पोंगाताला थोबा चिक न फ्यूमेत पो मुस्तहाबिन याला manfaat को लगतु ओ मचिक फ्यूमेत पो मुस्तहाबिन ओना ngataला साल चिक इंतजार ब्यायत पे छूट मिने यो साल चिक गावयत पे छूट मिने पे 2 ngataला वक्त मिने यो 2 ची भरे इन जे वना मुमकिन इन याला दे पेनियो वक्त ल छम नारना या यरी खचा खोमस में 2 इन बताना दे साल पवे न मसलन या ज़्यादा लगवर yang si yang सुप्रा बालविसी कोनी बाक्सोनी खर्चा बे इना दे खर्चोनी का योता दे बना दो खर्चा सो या यारी साले खर्चा सो दो निका या चा खोमोस में दो इन पा दो हो चिको तना ngata la दूसरे 2 इंजु दे yang का साल भी मो इना ngata इन साल बार को जेनियो या कारोबार पे बेना आखिरी साल ला 2 लाख को लूसे जबना इन yang से दी जेन सो भाई पीदी साल इनु मसल yang खर्चा ngata मिसाल तासत पर 3 लाख yang से खर्चा बेसे गुआना टोटल 5 लाख सो सतपा दंतना यहाँ दे जोश पो यहाँ से हिसाब बेचता चाहे वो यहाँ कारोबारी आदमी है देवी manfaat पो जेनियत पिंदे यहाँ से यदि सरमायो 10 लाख इन पा सरमायो कम सोना यहाँ दे manfaat पे ने चीज जेनियत पिंद और जरबाना सरमाया भी ने यहाँ से ओ भाई तो manfaat पे यहाँ जेन सो आखिर साल हिसाब याना 2 लाख लूस वंदे 2 लाख पे भी यहाँ से 20,000 पो खोमस पियो 2 गे वखला सोच वना 2 गोपी साली खना यहाँ हिसाब बेनोसना तमेत यहाँ दूसरे दी manfaat ओ भी खना अखा आइंदा ओ मिसाली हिसाब बेसना रहना दे 20,000 पो फ्यूज है ना 1,80,000 पो खर्चा बेन गो 2 लाख में 40,000 फॉर्मेट हाँ तो 2 लाख पे का 40,000 आफरी 2 लाख पे का 40 यानी 1,60,000 यहाँ से खर्चा बे दुई तंग नाम यहाँ से साल पश्चोस न जुदे 2 लाख है इन तो 2 यहाँ से दी का वक्त लफ्शोस या दुखोजुक तुपशोस देव हिसाबी का अच्छा निसे रेसिमा सालो जरबाना दूसरे अति आम हालत नो वायद पे खर्ची अलावा ज़ियारत दुएत या जुआ हज लगवेत या जुआ योल चौको या सब मुख्तलिफ किस्मी कोई अखराजात दुएत द्यून गामा या यांग चिकला तोहफे मिने द्यून गामा यारी साली खर्चाइन माउनाइन और द्यून गामा यांग सी दे दुखे ने फ्यू मिंचु द्यून गामा खर्च बेसे लूस पविखा यारी खोमसियो महंगा चिगी जेवने कोसी तिजारत बेत तिजारत भी आला कोसी मुनाफा च हासिल बेसे या जुआ खोए दे वो यहाँ चीज़ सही होता दूसरे यारी यहाँ से दुकानदारी बेत इनमें जो यहाँ दुकानदारी बे आना दिवी साली यहाँ ला ओ फाइट पे 2 लाख पे का यहाँ से खर्चा बे इन पा उन्हें यारी आखा तनख्वाह जी सही होता तनख्वाह पे का दाखसान खोमस फोक पे में
خمس حق مت مثلا اینا یانگسی سالی خرچو تنخواه پوینسا بیانگن مینا یا صرف یانگسی یا اون فی دکانی منفعت بکا زبان یا خمس حق پو پچسا دکانی نا اون فی منفعت پچینا خرج بیانگنه اپنیو یانگسی الگ جاپا میانت شو دو یو چوک پو مثلا دو سیری دو پنیو خمس حق چاریو خمس حق چاریو پنه چیک بکا مثلا یاری ده ویت بی پنه چیک بکا خمس حق چاریو اوی که داخسان خمس حق بلا یا 10 ماهینه یو یعنی سیده خمس حق چاریو پو خرج بیانگنه چازه و یاری که خمس حق میچوک بلا خمس حق چاریو پو یعنی سی خرج بیانگنه یاری که خمس مفحق ده اونا پنیو یاری که 10 ماهینی بالا یاری که خمس حق بین وان دو یانگسی آن دو جوک تو خرج بک دوسری دی خمس پخچاریت پون یانگسی وقلا خرج بک دو گنت شو چازه ون کوسی سالف چوسه متا اما یانگسی سالف چوسه یودنا ده وقلا سایی ده وقلا زاچیک دونو کواتوب نسا دسامبر یانگسی سالف چوسه یود نوامبر تنخواه بکس خمس پخخانسو تا اونا منگا چیگی کوسی دیوی سالف چوسه می خالت هپ هایت بیا منفعت پو یو سالی من خرد ناره کوی که پخانسوم من نه کوی که چام می سال شو ضروری منجو دو مرزین تا یتان دکاندار کن دو ضروری بود دو چازه ونا یتان سی هر کیومی چیز پو یتان ایتو دک پمت دی چیز پو دی تاریخ کیو بینزه بی دو چخچاخ ایتو خرد پمت جوده دیوا جاسی یتان سال شو ضروری اونا منگا چیگی دوسه تنخواه ماستر شبی لکوله چی یود کوری تنخواه پوین یو زین گوین یود خود دوسه اون پی ماهینی تنخواه پو دوسه زید حسکه ماهینی دو پی تنخواه پو حسکه زید ونو کوئی که خوانا دوسه مالا مالوس پا سال گانگ ونو کوئی که یا چی تنخواه دو خود پو کوئی که یا خمس پو مو چا سمه چا زه ونو کوئی ده با سال گانگ من پو مالوس یعنی پلا قرضه خواه اوه مثل جانب ساج چی تنخواه پیکا پود زفام یو سر سال چوستاره دو چوستاره نه دو فوق بی دو تا دوسه دو اینجوده مثلا یتان دفعه چیک چوست بچانه دفعه چیک یو دن اومد دیوی بالا اینه جو دیوی بالا آزاد گوه دفعه چیک پو یو دو گوت جیت روت دی بالا کو آزادی अच्छा साल को तस्वीर वाला महीने चिकना मुआयन दर बस पे है दो मगर ची बस पता हो तो याव फर्ज रे जो ता मसला महंगा चीकी खोए या महीनी आमदनी यो खास आमदनी यो खोले यकीन यो भाई गाड़ी दी महीनी खर्चो दो महीने नु खत्म गोइन या महीनी नु मला खर्चा गोइन दो गोइन को खर्चा बेन गो महीनी तनख्वाह पोवन गो आका खर्चा बेन गो खोए दो چا سمالوس بچانه کوئی گیاں چا جوان غتال شرط پدو یری ده وگا چیز چی لوس لوخوری من لوس ناره ده چیز پو لوخوری من لوس ناره نه یری کا خمس فوق بی وانا لوخور کو عمل مالوس بنا کوئی گیاں دو خمس مت بی الای شرعی زبن حیله شرعی سید بن لم چی خایک اینا دوسه مثلا سود اسما پو دیوینا غتالا بود پنگنه تمت زوانا شرعی لمچی خایگیوت مثلا تقریبا چیزی چونگست سے دو چی به زوانا دو غتالا سود گوا پچسا دو حلال طریقہ کا غتالا کسب بیانگنه مثلا دیوینی مثال چیکسا زرد چا زوانا بحث پدیونه مربوط مت یانگ سی قرضه منز دیوا مولانا کاظم امیری صاحب لا یانگ سیزرت مولانا امیری سال چیک توانی من پو مامی نارن دیوی خمس پو گری کا واجب پین مولانا در بس ٹھیک کنجو دو سود نیال حرامی دو حرامی اولا سر بنا یانگ سی مولانا لا مینس دین مولانا سی چلو جیو تانگاگر گوش پی واخلا حاجی سی بین پچانا دوسرا سی 20,000 چینگا تھپ بیسے مینه
دو یال جایزی شرط ما yapar. شرط مجاز Razakarana. رضاکارانه کوس هل جزاء الاحسان الا الاحسان انوالی کا فانگسی کوری خود بر رضایی کا خوسی میز دیول اخمین مثلا دوسه یانگسی زه و چیکلا قرضه مین زه نارنا لیک هانگسی آوان ای فلان ده موسیقی کریود جامعی سیلاسیو دیو بس نارنا کالا قرضه مین دو سودید دو حرامی نیالا کوی کلاس لنو دو چازه وره یا سود گوینا دی فلان ده موسیقی نا کالا مینت زه ونا دو سه سود سون ona le mi od ona ala se ya musik bola se ya to bega yang si zewana tayo kola sa de peneo top se choso bala ya cha mi be juzere çok ko on se ala ya to be de vakla cha mushkil me wala diyor çok lam yot şer'i lihasi de ne pet pozere diya ta diyor ne çonla dokha injere yang si zan po yukha zo ya yo yukha zima phari ko se zo Kamen tolmana ya Suudi niyaz eretle. Dolle ta dona menta. Mesela tu se dona misal kyo. Azan nikah ankahtu zevana caiz son, yom zevana haram son. Düğüne çok çiken. Şer'i o yani şer'i rah yok. Mesela düğün gama sida bir ayet bola. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tahirin. Perverdigara ailedi ahkam kun şese düğünü amal ve bir tevfik şezde besi Allah. İlâ arvâhina ve ilâ arvâhil mu'minîne vel mu'minât. Sevâbel Fatiha.